सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए। पाकिस्तान और टर्की ने नई तारीख रकम कर दी है। दोनों ममालिक मोहब्बत, भाईचारे और इत्तेहाद में बहुत आगे बढ़ गए हैं और दुनिया के अंदर ऐसी मिसालें कम हैं जिस तरह के ताल्लुकात पाकिस्तान और टर्की के हैं। लेकिन एक चीज़ देखने की ये है कि कौन सी तिजारत दोनों ममालिक के दरमियान होगी, कौन से ऐसे अहदाफ अचीव किए जाएंगे। मोहब्बत तो ज़रूर है, भाईचारा भी बहुत है, अखुवत भी बहुत है और दोनों के दरमियान हम देख रहे थे तैयब एर्दोगान साहब की तकरीर पार्लियामेंट के अंदर, बहुत मिसाली तकरीर। इमरान खान साहब का एयरपोर्ट के ऊपर उन्हें रिसीव करना, उसी तरह गाड़ी में बिठा कर लेकर आना, जिस तरह से वो सऊदी अरब से हम जब आते हैं मोहम्मद बिन सलमान तो उनको लेकर आते हैं रहे, कतर के अमीर को लेकर आए, उनको उस तरह से उन्होंने ड्रॉप किया। बड़ी मोहब्बत, बहुत अक़ीदत पाकिस्तान में देखी जाती है बहुत सारे ऐसे ममालिक के साथ जो कि पाकिस्तान के बड़े करीब समझे जाते हैं। मामला ये है कि फिर MOU साइन होते हैं और बड़े पैमाने पर MOU साइन होते हैं। जब से पाकिस्तान बना है, जब से 1947 से लेके अब तक इन 70-71 सालों के अंदर 5000 से ज़ायद MOU साइन हुए हैं मुख्तलिफ ममालिक के साथ। ये जो 5000 से ज़्यादा MOU साइन हो गए हैं, उन MOUs की एग्जीक्यूशन, इम्प्लीमेंटेशन किस हद तक होती है, सिफारती ताल्लुकात में मामलात किस तरह आगे बढ़ते हैं, तिजारती ताल्लुकात किस तरह आगे बढ़ते हैं, फिर हम समाजी मामलात को देखते हैं, सियाहती मामलात को देखते हैं, बहुत सारे ऐसे मामलात को देखते हैं और हम वो चीज़ें आगे बढ़ती जाती। शाह महमूद कुरैशी साहब इस वक्त टेलीफोन लाइन पर मौजूद हैं। शाह साहब, बहुत बहुत मुबारक हो, बड़ा तारीख़ी हमने दौरा देखा तैयब एर्दोगान साहब का और MOU साइन हुए। हम किस सिमत जा रहे हैं, पाकिस्तान को अब किस सिमत जाना है इस दौरे के बाद, टर्की और पाकिस्तान के ताल्लुकात किस सिमत आगे बढ़ेंगे? अल्हम्दुलिल्लाह, जैसे कि आपने कहा, बहुत ही मुफीद और कामयाब दौरा था और इंशाल्लाह आने वाले दिनों में इसके अच्छे नताइज आपके सामने आएंगे। देखिए, सिमत का आपने फरमाया, मैं समझता हूँ सिमत जो हमारी सियासी सिमत तो पहले ही दुरुस्त थी और हमारे जो दो तरफा ताल्लुकात थे वो बहुत ही उम्दा थे। हमने जब नई सिमत दी है इन ताल्लुकात को, वो है एक माशी सिमत कि हम मुस्तकबिल में एक स्ट्रेटेजिक इकोनॉमिक पार्टनरशिप बना सकते हैं, तो कैसे बना सकते हैं। और उसके लिए हमने एक याददाश्त पर दस्तखत किए हैं जिसको हम कहते हैं स्ट्रेटेजिक इकोनॉमिक फ्रेमवर्क। उस फ्रेमवर्क को हमने तय किया है और एक प्लान ऑफ एक्शन, एक 71 नुकाती प्लान ऑफ एक्शन मुरतब किया है जिस पर गामजन होकर इंशाल्लाह हम अपनी इकोनॉमिक पार्टनरशिप में इजाफा करेंगे। अच्छा शाह साहब, बहुत अच्छी बात है। हम देख रहे थे पूरी कौम की नजरें थी बिल्कुल इस तरह से जैसे T20 मैच चल रहा है। सबकी ख्वाहिश, सबकी उम्मीदें तैयब एर्दोगान और इमरान खान साहब की तकारीर, उनको रिसीव करना, उनको ले जाना। हम शॉर्ट टर्म, मिड टर्म एंड लॉन्ग टर्म, इस पैराई में अगर देखें पाकिस्तान टर्की के रिलेशनशिप्स, तो आप शॉर्ट टर्म में क्या देखते हैं, मिड टर्म में क्या देखते हैं, लॉन्ग टर्म में क्या देखते हैं? देखिए, शॉर्ट टर्म में तो हम समझते हैं कि टर्की ने जो हमारी बड़ी दो टोक हिमायत का ऐलान किया है मसला कश्मीर पर, बड़ा एक उससे तक़वियत मिली है कश्मीरियों को, आज़ाद कश्मीर में भी और मकबूजा कश्मीर में भी। इसके साथ साथ जो उन्होंने ये वाज़े ऐलान किया है कि 16 तारीख से वो जो पेरिस में FATF का इजलास शुरू होने वाला है, उसमें तुर्की पाकिस्तान का खुल कर साथ देगा। तो ये तो इमीडिएट शॉर्ट टर्म तो मफादात हैं जो इस दौरे से हमें हासिल हुए हैं। मिड टर्म हमारी ख्वाहिश है कि हमारी जो B2B जो मीटिंग्स हुई हैं हमारे CEOs की और बिजनेसमैन की, वो उनको अमली जामा पहुंच सके और वो जो MOUs हमने साइन किए हैं 13 के लगभग, उन्हें टेंजिबल प्रोजेक्ट्स में कन्वर्ट किया जा सके जिसका फायदा तुर्की को भी हो और पाकिस्तान के लोगों को भी हो। और लॉन्ग टर्म हमारा ये ऑब्जेक्टिव है कि हम मिलकर अपने इस खित्ते को इसमें हम इसकी जो कनेक्टिविटी है उसमें हम बेहतरी लाएं और सोशो इकोनॉमिक डेवलपमेंट के लिए हम अपना किरदार अदा करें और उम्मा
کو یکجا کرنے کے لیے اپنا کردار ادا کریں اور امہ کے درمیان جو غلط فہمیاں ہیں انہیں دور کریں۔ اچھا شاہ صاحب، بہت زبردست آپ نے بتایا تینوں۔ اس میں ایک چھوٹی سی جو بہت زیادہ چل رہی تھی وہ شہریت کا معاملہ تھا، پتہ نہیں وہ اس پہ کلیئرٹی تھی یا خواہ وہ معاملہ تھا، یا اس میں کیا حقائق ہے؟ اگر آپ اس کی کلیئرفیکیشن دے سکیں یا اس کی تفصیلات بتا سکیں کہ کیا شہریت کا معاملہ ہے؟ جی میں کلیریفیکیشن عرض کر چکا ہوں، یہ ابھی اس پر ابھی گفتگو ہے، ابھی کوئی حتمی فیصلہ نہیں ہوا۔ حتمی فیصلہ نہیں۔ بہت بہت شکریہ شاہ صاحب، بہت بہت شکریہ۔ پاکستان شارٹ ٹرم، مڈ ٹرم، لانگ ٹرم دونوں تینوں شعبوں کے اندر پاکستان آگے بڑھ رہا ہے۔ جمیل احمد خان صاحب سابق سفیر ہیں، اقوام متحدہ میں پاکستان کے لیے خدمات انجام دیتے رہے ہیں، وہ میرے ساتھ اس وقت موجود ہیں۔ جمیل خان صاحب، آپ کس طرح دیکھتے ہیں پاکستان نے جس طرح سے ٹرکی کے ساتھ ان تینوں سٹیجز کے اندر اپنا کردار ادا کیا ہے، اور ٹرکی بھی پاکستان کے ساتھ بڑا تیزی سے آگے آیا ہے، جس طرح سے شاہ محمود قریشی صاحب بھی ابھی کہہ رہے تھے، آپ مطمئن ہیں پاکستان کی سمت ٹھیک ہے؟ ٹرکی جس محبت سے، جس دوستانہ انداز سے پاکستان کے ساتھ کھڑا ہے کشمیر کے معاملے کے اندر، پاکستان کی اکنامک صورتحال کو ٹھیک کرنے کے لیے، ہماری ڈائریکشن ٹھیک ہے؟ ڈائریکشن تو ٹھیک ہے، لیکن اس ڈائریکشن پہ چل کر اہداف حاصل کرنا، منزل تک پہنچنا، وہ ایک تھوڑا سا کٹھن معاملہ ہوتا ہے۔ اس کٹھن معاملات میں پولیٹیکل لیڈرشپ سے ہٹ کر جو ڈپلومیٹس ہیں اور جو باقی ہماری ایفیلیٹڈ منسٹریز ہیں، پوری گورنمنٹ شامل ہو جاتی ہے اس میں، اس کو شامل کرنے میں۔ ستم ظریفی یہی رہی ہے کہ اس سے پہلے بھی آپ خود بتا چکے ہیں کہ اب تک 5000 سے زیادہ MOU سائن ہوئے ہیں، اور جو اعداد و شمار ہیں وہ 25% بھی اس پہ سے اگر امپلیمنٹیشن ہو جائے تو ہم غنیمت جانتے ہیں، جبکہ باقی ممالک میں MOU کو مٹیریلائز کرنے کی جو ریشو ہے وہ زیادہ ہے۔ تو لہٰذا آپ کے سوال کا جواب کہ کس تناظر میں اس کو دیکھا جائے، بہت ہی بہترین، ایک بہت اعلیٰ، بہت عمدہ قسم کی ایک پولیٹیکل میٹنگ ہوئی ہے، اور بہت عمدہ قسم کی سمت کا تعین کیا گیا ہے۔ لیکن اس سمت کا تعین تجارتی لحاظ سے اگر دیکھا جائے تو اس میں کوئی ایگریمنٹ وغیرہ اگر ہو جاتا، خاص طور پہ فری ٹریڈ ایگریمنٹ، جس کو کہ ہم پچھلے تقریباً 1 دہائی سے نیگوشیٹ کر رہے ہیں، تو پھر محسوس ہوتا کہ یہ جو طیب اردگان صاحب، جو کہ اس وقت نہ صرف مسلم دنیا کے بلکہ کراس کانٹیننٹل لیڈر ہیں، اور دنیا کے پہلے 5 جو اس وقت ٹاپ سربراہان ہیں ان میں سے ان کا نام آتا ہے، تو جب وہ اس جیسی شخصیت یہاں موجود ہو تو اس میں اگر فری ٹریڈ ایگریمنٹ جو کہ پچھلے 10 سال سے ہماری گفتگو چل رہی ہے وہ فائنل نہیں ہوا، تو اس کا تھوڑا سا مجھے احساس ہے کہ وہ ہو جانا چاہیے تھا۔ اب آ جاتی ہے ڈائریکشن کی بات، تو جن شعبوں میں انہوں نے کیا ہے وہ شعبے تو ہیں، اسٹینڈرڈائزیشن کا ہے، کنفرمیٹی آف اسیسمنٹس کا ہے، میں آپ کو طیب اردگان صاحب کا ایک سوال سنوانا چاہتا ہوں کہ وہ ٹائپ کی چیز جو پورے دورے سے پاکستان کو حاصل ہوا، طیب اردگان اور عمران خان صاحب کی ان ملاقاتوں کے دوران کیا کیا طے پایا، انہوں نے میڈیا سے کیا کیا گفتگو کی، یہ آپ کو سنوانا چاہتا ہوں۔ جمیل احمد خان صاحب، یہ آپ نے سنا، یہ نچوڑ ہے دورے کا، عمران خان صاحب کی گفتگو بھی سنی، طیب اردگان کی بھی سنی۔ پاکستان کیا دے سکتا ہے ٹرکی کو؟ ہم ہمیشہ جب بھی کوئی آتا ہے تو ہم لینے کی باتیں زیادہ کر رہے ہوتے ہیں، چائنا سے بھی ہم لینے کی باتیں کر رہے ہوتے ہیں۔ کیا یہ جو میوچل ریلیشن شپس ہیں اس پہ پاکستان کے پاس ایسا کیا ہے؟ پاکستان ایسا کیا کرے گا ٹرکی کے ساتھ کہ اسے دے گا؟ اور چلے لینے والی چیزوں کو بھی ڈسکس کریں، لیکن دینے والی کون سی چیزیں آپ کو نظر آتی ہیں؟ یہ بہت آپ نے بہترین پوائنٹ اٹھایا ہے، کیونکہ دنیا پورے اقوام میں میوچول جو بینیفٹس ہیں، یعنی کہ اپنے انٹرسٹ کو زیادہ دیکھا جاتا ہے۔ ہر ملک چاہے کتنا بھی سیاسی اس کی لگاؤ ہو، جیسے کہ طیب اردگان نے کہا کہ ہمارا اور پاکستان کا رشتہ محبتوں کا اور عشق کا رشتہ ہے۔ جمیل خان صاحب، میں آپ کو چند لمحوں کے لیے یہاں روک رہا ہوں، ایسی کون سی چیزیں ہیں جو ٹرکی کو، چائنا کو، اور بھی جو دوست ہمارے ممالک ہیں، جب ہم بات کر رہے تھے تو ہمیں خالی یہ لگ رہا ہوتا ہے کہ ہم ان سے یہ لے لیں گے، ان سے یہ لے لیں گے، ان سے سڑک لے لیں گے، ان سے فلم کے معاملے میں تعاون کر لیں گے، UAE سے فنڈز لے لیں گے۔ آخر وہ ٹائم کب آئے گا جب پاکستان بولے گا ہم یہ دیں گے؟ یہ یقیناً جو پرائم منسٹر نے بھی اس کا ذکر کیا ہے کہ ہم اس پہ اپنے جو ہمارے ذخائر ہیں منرلز کے،
उस सिलसिले में हम उनको लीज़ देना चाहते हैं ताकि वो अपनी टेक्नोलॉजी इस्तेमाल करके और उससे एक्सप्लोर करें और दोनों मुल्कों को उससे फ़ायदा हो। एक तो सबसे बड़ी ये बात थी। बाकी जो उन्होंने टूरिज़म की बात की है, इंफ्रास्ट्रक्चर की, वो उस ईज़ी उस पे मराद के साथ वो देना चाहते हैं टर्किश फर्म्स को, लेकिन टर्किश इस मामले में थोड़ा सा सहमे से हुए हैं कारके की वजह से। हालांकि कारके में तैयब एर्दोगान ने हमारा बड़ा फेवर किया एक 1.4 बिलियन को वेव ऑफ करके, लेकिन वो जो उस पूरे मराहिल में जितने लेतो लाल हुए थे कानूनी तौर पर और उसके बाद कारके को एक तल्ख तजर्बा हुआ था, तो उस लिहाज से जो उनके बिज़नेस कम्युनिटी आए उस पर ट्रस्ट डेवलप करना बहुत ज़रूरी है। हम दे क्या सकते हैं, देने में सबसे ज़्यादा हमारे पास लीज़ पर ये जो मिनरल्स हमारे पास, उसके अलावा हम प्राइवेटाइजेशन कर रहे हैं। प्राइवेटाइजेशन, मैं आपको एक चीज़ दिखाना चाहता हूँ जमील अहमद खान साहब, हम जो प्रोटोकॉल देते हैं, हमारे वज़ीर आज़म जो प्रोटोकॉल देते हैं, हमने देखा सऊदी अरब, कतर कि जब शहजादे आए, मोहम्मद बिन सलमान आए, तो वज़ीर आज़म पाकिस्तान ने उन्हें एयरपोर्ट से रिसीव किया और एयरपोर्ट पे रिसीव दोबारा ड्रॉप किया और वो वापस तशरीफ़ ले गए। अच्छा, ये हमने देखा मुसलसल वज़ीर आज़म इमरान खान साहब, अभी आप स्क्रीन पर भी देख रहे हैं, मोहम्मद बिन सलमान तशरीफ़ लाए, उन्होंने एयरपोर्ट पे रिसीव किया, पूरा बेहतरीन किस्म का दौरा रहा, MOU साइन हुए, वापस उन्हें फिर छोड़ा और उसी तरह से रेड कारपेट उन्होंने ड्रॉप किया। और हमने कतर के अमीर के हवाले से भी इसी तरह से मामलात को देखा, एयरपोर्ट पे उन्होंने रिसीव किया और दोबारा उन्होंने एयरपोर्ट पर ही ड्रॉप किया। लेकिन कल जब हमने ये मनाजिर देखे कि तैयब एर्दोगान जब परसों तशरीफ़ लाए तो इमरान खान साहब ने तैयब एर्दोगान को रिसीव किया, गाड़ी चलाई, उन्हें ले आए वज़ीर आज़म हाउस, वहाँ पे गार्ड ऑफ ऑनर पेश किया गया बेहतरीन अंदाज में। लेकिन जब वो कल तशरीफ़ ले जा रहे थे तो इमरान खान साहब ने ड्रॉप नहीं किया। ये एक ऐसे मनाजिर थे, आप चुप कार हैं, इसका क्या मतलब है? क्यों कोई ऐसे मैं वैसे ही पूछ रहा हूँ कि क्यों आखिर इमरान खान साहब ने तैयब एर्दोगान को एयरपोर्ट पे ड्रॉप नहीं किया? सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।